बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम महतरम नाज़रीन। दुनिया का अजीम फातिह सिकंदर आज़म, जो सिर्फ 32 साल की उम्र में दुनिया की सबसे बड़ी सुल्तनत खड़ी करने वाला नौजवान बादशाह था। सिकंदर आज़म बचपन से ही ऐसी आदत और खुसूसियात की मालिक थे कि देखने वाले कहते कि ये बच्चा बड़ा होकर दुनिया का अजीम शख्स बनेगा। एक दफ़ा सिकंदर आज़म ने महल से दूर एक बड़ा सा खेमा बनाया हुआ था। सिकंदर आज़म अपना ज़्यादातर वक्त इसी में ही गुजारता था। एक दफ़ा किसी ने सिकंदर आज़म से सवाल किया कि हुजूर, आपका इतना बड़ा महल है, आपने अपने महल से दूर एक खेमा बनाया हुआ है और ज़्यादातर वक्त महल में गुजारने की बजाय इस खेमे में क्यों गुजारते हो? सिकंदर आज़म हंसने लगा और कहा कि मैंने यह खेमा इसलिए यहाँ तामीर करवाया क्योंकि मेरे महल में गरीब और मज़दूर आदमी आने से घबराते हैं। इसलिए मैंने यह खेमा यहाँ तामीर करवाया कि कोई भी मेरी सल्तनत का आदमी मेरे साथ बात करने में ज़रा सा भी हचकटाहट महसूस ना करे और इसको मुझ तक पहुंचने में कोई भी दुश्वारी ना हो। और मेरे इस फैसले से मेरी रियाया बहुत खुश हुई। दोस्तों, फिर एक दिन सिकंदर आज़म खेमे में बैठा हुआ था कि एक वज़ीर सिकंदर के पास आया और सिकंदर आज़म को बताया कि बादशाह सलामत हमारे सुल्तानत के एक छोटी सी गाहों में एक बहुत बड़ा मसला पैदा हो गया है। सिकंदर आज़म ने पूछा कि बताओ कौन सा मसला पेश आ गया है। वज़ीर ने कहा कि बादशाह सलामत, जब इस गाहों में किसी जवान की शादी होती है तो सुहाग रात को ही दुल्हा दुल्हन को तलाक देता है। इस बात का राज अभी तक नहीं पता चला कि तलाक देने की वजह क्या है। फिर कहा कि हुजूर, ऐसा मालूम होता है कि इन लोगों ने एक रस्म और रिवाज बनाई है, यहाँ तक कि यार एक की शादी में तलाक का होना मामूल बन गया है। सिकंदर आज़म परेशान भी हुआ, लेकिन इसने अपना एक अक्लमंद वज़ीर को इस गाहों में भेजा, जाकर पता लगाओ कि आखिर इस गाहों में क्या मसला है। इसके बाद वज़ीर अपने घोड़े पर सवार होकर इस गाहों में पहुंच गया। जब वज़ीर इस गाहों में पहुंचा तो इसने पूरी गाहों का चक्कर लगाया, लेकिन वज़ीर को कोई भी सुराग ना मिला। इसके बाद वज़ीर इस गाहों की बुज़ुर्ग के पास गए और इससे पूछा कि क्या तुम लोग अपनी शादियों में कोई अजीब व गरीब रस्म रिवाज करते हो? तो इस बुज़ुर्ग ने कहा कि हमारे दीन में रस्म व रिवाज शामिल नहीं है। जब वज़ीर को कोई और रास्ता ना मिला तो आपने सिपाहियों को साथ लेकर इस गाहों की तमाम शादीशुदा नौजवानों को पकड़कर बादशाह सलामत के पास ले गए और सिकंदर आज़म से अर्ज़ की कि हुजूर, आप इनसे मालूम करें कि क्या आखिर शादी की पहली रात को उन्होंने अपनी बीवियों को तलाक क्यों दी है। ये सब सुनने के बाद सिकंदर आज़म ने अपना बड़ा तलवार इनके सामने रख दी और नौजवानों से पूछा कि तुमने ऐसा क्यों किया। इन सब ने बताने से इनकार कर दिया तो सिकंदर आज़म ने अपना बड़ा तलवार अपने हाथ में लिए तो इन नौजवानों में से एक नौजवान बोला, बादशाह सलामत, गैरतमंद शोहर एक ऐसी बीवी के साथ कैसे रह सकता है जो शादी से पहले ही अपना कनवारा फन खो चुकी है। ये सुनकर सिकंदर आज़म बड़ा हैरान और परेशान हुआ और अपने वज़ीर को हुक्म दिया कि जाओ और लड़कियों के घर वालों को लेकर आओ। नाज़रीन, जब इनके घर वालों को पेश किया गया तो लड़कियों की वालिदैन अपनी बेटियों की कसम खाकर इनकी बेगुनाही की गवाही दे रहे थे। सिकंदर आज़म की समझ में कुछ नहीं आ रहा था। फिर सिकंदर आज़म ने वज़ीर को कहा कि क्या बस तुम्हारा काम यही है कि मालूम करना कि आखिर इस गाहों में ऐसा क्यों होता है कि इतने फाकबाज और शरीफ लड़कियां शादी से पहले ही किसके साथ जिना करने के लिए तैयार हो जाती है। इसके बाद वज़ीर इस बुज़ुर्ग के पास गया और कहा, आप मुझे इस जगह पर ले जाए जहाँ तमाम गाहों की लड़कों और लड़कियों की निकाह पढ़ाते हो।
تو بزرگ اس کو ایک سنسان جگہ پر لے گیا، لیکن اس جگہ پہنچنے سے پہلے تمام گاہوں والوں کو ایک خفیہ غار سے گزرنا پڑتا تھا، جس کے درمیان جا کر بالکل اندھیرا ہو جاتا تھا۔ آخر کار وزیر غار سے نکل کر اس جگہ پر پہنچ گیا، مگر وہاں پر بھی وزیر کو کوئی سراغ نہ ملا۔ پھر وزیر نے بزرگ سے کہا کہ تمہیں اس مجرم کو تلاش کرنے میں میری مدد کرنی ہوگی۔ بزرگ نے کہا کہ میں کیسے آپ کی مدد کر سکتا ہوں؟ وزیر نے کہا کہ تم گاہوں میں ایک دلہا اور دلہن کو تیار کر دو، اور ان کی شادی کرانے کے بعد اس کی ڈولی میں دلہن کی جگہ میں بیٹھ جاؤں گا۔ جب ڈولی گھر پہنچے گی تو اس کے بعد میں سب کے سامنے آؤں گا۔ پہلے تو بزرگ حیران و پریشان ہوا، لیکن اسے وزیر کی بات ماننی پڑی۔ ناظرین، جب ڈولی اٹھنے لگی تو وزیر دلہن کی لباس پہن کر بیٹھ گیا۔ جب ڈولی اس گھر کے درمیان سے گزری تو اچانک اندھیرا چھا گیا اور 3 خطرناک شکل کے آدمی سامنے آئے، جن کو دیکھ کر ڈولی اٹھانے والے نوجوان وہاں سے ڈر کر بھاگ گئے۔ انہوں نے ڈولی کا دروازہ کھولا اور وزیر کو باہر نکالا، لیکن وزیر لڑکیوں کے لباس میں تھا اور دلہن کی طرح منہ پر دوپٹہ ڈالا ہوا تھا۔ جیسے ہی انہوں نے وزیر کے منہ سے کپڑا اتارا تو وزیر کو دیکھ کر ان کی پیروں تلے سے زمین نکل گئی، اور وزیر نے اپنی تلوار نکالی اور ان کو وہیں پر ختم کر دیا۔ لیکن وہ ان کی سردار کو پکڑ کر سکندر اعظم کے پاس لے آیا۔ جب اس سردار کو سکندر اعظم کے سامنے حاضر کیا گیا تو سکندر اعظم نے اس سے سوال کیا کہ تم وہی ملعون ہو جو گاہوں کی تمام لڑکیوں کی عزت کے ساتھ کھیلتا تھا؟ تو اس نے کہا، ہاں بالکل میں ہی تھا۔ تو سکندر اعظم نے کہا کہ اس گندگی کے پیچھے کیا وجہ ہے؟ تو اس نے کہا کہ بادشاہ سلامت، میں بھی اس گاہوں کا ہی نوجوان ہوں۔ ایک دفعہ میں اپنی بیوی کو چھوڑ کر باہر کاروبار کے سلسلے میں چلا گیا اور پیچھے میری بیوی کو اکیلا چھوڑ کر اس گاہوں کے لڑکوں نے میری بیوی کے ساتھ زیادتی کی۔ جب میں واپس آیا تو میری بیوی خودکشی کر چکی تھی۔ پھر اس بات کا ثبوت کاغذ پر میری بیوی نے لکھ دیا تھا۔ میں نے بھی اس دن سے ٹھان لیا کہ میں اس گاہوں کی کسی بھی لڑکی کو کنوارا نہیں رہنے دوں گا۔ سکندر اعظم نے کہا کہ تمہاری بات ٹھیک ہے، لیکن تم نے ان چند نوجوانوں کی سزا پورے گاہوں والوں کو کیوں دیتے ہو؟ اگر تم انصاف لینے کے لیے میرے پاس آتے تو ضرور انصاف مل جاتا۔ تم اپنا انتقام لینے کے لیے تم نے غلط راستہ چن لیا۔ اس کی سزا صرف اور صرف موت ہے۔ اس کے بعد سکندر اعظم نے اس کو تمام گاہوں والوں کے سامنے قتل کرنے کا حکم دیا۔ دوستو، اس کے بعد سکندر اعظم نے کھوج لگا کر ان لڑکوں کو بھی تلاش کر لیا جنہوں نے اس کی بیوی کے ساتھ زیادتی کی تھی، اور ان کو بھی انصاف کی کٹہرے میں لا کر ان کو بھی سزائے موت کی سزا سنائی دی۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھی لگے ہوں گے۔ اگر آپ لوگ چینل پر نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور بیل نوٹیفکیشن کو آن کر کے